Assalamu alaikum. In my today's video, I'm going to discuss about an opinion published in today's Dawn newspaper, named as On the Margin by Tariq Hassan on 13th May 2020. इसमें हमारे पास डिस्कस किया गया ओपिनियन में डिसएडवांटेज मार्जिनलाइज ग्रुप के लोगों को पाकिस्तान में कि उनके साथ कैसे डील किया जाता है. सो ये स्टार्टेड विद कि हमारे पास डिसएडवांटेज पर्सन, जिसमें आपके पास गरीब आ जाते हैं, अनएम्प्लॉयड आ जाता है, अनस्किल्ड आ जाता है, लो वेज वर्कर्स आ जाते हैं, या वर्नरेबल मेंबर्स ऑफ द सोसाइटी आ जाते हैं. तो उनके साथ डील कैसे किया जाता है कि उनको लॉन्गर एंड ऑफ स्टिक एंड शॉर्टर एंड ऑफ कैरेट प्रोवाइड की जाती है. कैरेट एंड स्टिक की लॉजिक यहाँ पे ये है, जैसे मोटिवेशनल थ्योरी एक्स कहती है कि जब आपको काम निकलवाना है तो आप उनके साथ स्टिक वे में बिहेव करें, मतलब कि उन पे डंडा उठाएं, एंड जब वो अगर कोई काम करे तो उनको रिवार्ड में कैरेट मतलब कि उनको फैसिलिटेट करो. तो यहाँ पे भी यही बात है कि दे गेट लॉन्ग एंड ऑफ स्टिक, मतलब पनिशमेंट देने में हम इन्हें ज़्यादा देते हैं, और जो है अगर हमें उनको रिवार्ड देना होता है तो हम उन्हें लीज देते हैं. तो दे गेट डिसप्रोपोर्शनेट शेयर ऑफ बोथ पनिशमेंट फॉर द क्राइम एंड रिवार्ड्स फॉर देयर लेबर. और इनको जर्नली जो है डिनाई किया जाता है देयर राइट और इक्विटेबल शेयर टू द कंट्री रिसोर्सेज, जिनमें ये कंट्रीब्यूट करते हैं या ये जो वेल्थ जनरेट करते हैं थ्रू आउट दीज रिसोर्सेज. हमारे पास डिसएडवांटेज पीपल जो सोशली, इकोनॉमिकली, पॉलिटिकली मार्जिनलाइज मेंबर ऑफ सोसाइटी हैं, और इनको स्पेशल अटेंशन देनी चाहिए और स्पेशल ट्रीटमेंट स्टेट की तरफ से इनको प्रोवाइड करना चाहिए. कॉन्स्टिट्यूशन वैसे प्रॉमिस करता है कि इनको सेफ गार्ड किया जाएगा टू सेफ गार्ड द लेजिटिमेट इंटरेस्ट ऑफ माइनॉरिटीज़, बैकवर्ड एंड डिप्रेस्ड क्लास. ये हमारे पास कॉन्स्टिट्यूशन प्रॉमिस करता है, पर जो प्रिंसिपल पॉलिसी स्टेट की हैं वो इस चीज़ प्रॉपर वे में कवर नहीं करती. उनको चाहिए कि टू प्रोटेक्ट द माइनॉरिटीज़ एंड उनके लिए उनको प्रमोट करे एजुकेशन उनमें, इकोनॉमिक इंटरेस्ट ऑफ बैकवर्ड क्लासेस, और रिड्यूस करे डिस्पैरिटी मीन्स डिफरेंसेस इन द इनकम एंड अर्निंग ऑफ द इंडिविजुअल. मतलब उनको इन सिंपल वर्ड्स उनको ऑन द सेम पार विद द अदर्स ला सकें. फर्दरमोर उन्होंने कहा है कि इस चीज़ को ही मद्देनज़र रखते हुए, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स को ही मद्देनज़र रखते हुए, पाकिस्तान को शुड ही स्टेरनियसली मीन्स के डिटरमाइंड वे में, डिटर्मिनेशन के साथ, ग्रेट एफर्ट्स के साथ पाकिस्तान की गवर्नमेंट को रियलाइज़ करना चाहिए इन करंट हेल्थ इमरजेंसी सिचुएशन, मतलब कोविड की सिचुएशन में जिसकी वजह से इकोनॉमिक क्राइसिस हुए हैं, टू प्रिक्लूड डीपीज मीन डिसएडवांटेज पर्सन फ्रॉम बीइंग फर्दर मार्जिनलाइज्ड, के इनको फर्दर जो है इग्नोर ना किया जाए, फर्दर मार्जिनलाइज ना किया जाए. प्रिक्लूड मीन्स के प्रिवेंट फ्रॉम हैपनिंग और मेकिंग समथिंग इम्पॉसिबल, कि इनको फर्दर मार्जिनलाइज होने से रोका जा सके. फर्दर इसमें डिस्कस किया कि फेडरल गवर्नमेंट ने माना कि फेडरल गवर्नमेंट ने एडहॉक मेयर्स लिए, एडहॉक मीन्स टेम्प्रेरी वे में स्टेप्स लिए हैं कि टू सेफ गार्ड द इंटरेस्ट ऑफ डिसएडवांटेज पर्सनस, के इनको फैसिलिटेट किया जाए, जैसे कैश डिस्पर्समेंट की गई कि इनको टू प्रोवाइड रिलीफ टू द वर्कर्स के लॉकडाउन के ड्यूरेशन में इनको रिलीफ मिल सके, या कैश ट्रांसफ़र किए गए लो इनकम फैमिलीज़ को या स्मॉल एंड मीडियम स्केल एंटिटीज़ को फाइनेंशियल सपोर्ट दिया गया है, कि उनको रिलीफ दिया गया है इलेक्ट्रिसिटी बिल्स पेमेंट में, या उनको बैंक के लैंडिंग्स में सपोर्ट की गई है. इसके अलावा प्रोग्राम्स भी लॉन्च किए गए कंस्ट्रक्शन सेक्टर में कि एड्रेस की जाए एम्प्लॉयमेंट के, अनएम्प्लॉयमेंट के इशूज़ जो आ रहे हैं ड्यू टू लॉकडाउन. पर फर्दर जो है प्रोविंसेस ने भी जो है कैश ग्रांट्स दिए हैं, राशंस डिस्ट्रीब्यूट किए हैं लो इनकम हाउस होल्ड्स में. स्टेट बैंक ने भी एक स्कीम मुतारिफ कराई है टू इंसेंटिवाइज द बिज़नेस, के बिज़नेस को इंसेंटिव्स दे रहे हैं कि अपने जो वर्कर्स हैं या मज़दूर हैं उनको ले ऑफ ना करें, मतलब टेम्प्रेरीली उनको निकालें ड्यू टू द लॉकडाउन ड्यूरिंग दिस पेंडेमिक. SMEs के लिए भी जो है क्रेडिट देने की या उधार देने की फैसिलिटीज़ को भी उन्होंने इन्हांस किया है. फिर फर्दर उन्होंने कहा है कि ये जो सारी इंसेंटिव्स दिए गए या आपके पास कैश दिए गए या फैसिलिटेट किया गया, रिलीफ पैकेजेस दिए गए टू SMEs या लो इनकम फैमिलीज़ को गवर्नमेंट की तरफ से, फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से क्राइसिस की सिचुएशन में, ये सारे जो हैं सिमिलरली फाइनेंशियल और जो फिजिकल और फाइनेंशियल मेयर्स प्रोविंसेस और स्टेट बैंक ने दिए, सारे जो हैं इम्बैलेंस है, मतलब दे आर नॉट प्रॉपर्ली फैसिलिटेटिंग द पुअर. बट और ये साथ साथ इन्होंने इस बात का भी अंदाज़ा लगाया कि it would not be possible for any government to sustain its cash grant because of फिजिकल कॉन्ट्रैक्शन, कि हमारे पास बिज़नेस वगैरह के क्लोजर की वजह से, बिज़नेस के सस्पेंशन की वजह से हमारे पास कैश जनरेट नहीं हो पा रहा, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस नहीं हो पा रही, तो उसकी वजह से इट वॉन्ट बी पॉसिबल कि हम जो है कैश ग्रांट्स को दे सकें या जनरेट कर सकें या इस साइकिल को कंटिन्यू कर सकें. अब यहाँ से नीचे से उन्होंने तंज़िया तरीके से कहना शुरू किया है कि एक एनालाइज़ किया गया है कि ये जो सारे सपोर्ट पैकेजेस हैं, इनवाइसेस मतलब रिवील करते हैं इनइक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिलीफ टू द डिसएडवांटेज पीपल, के ये सारे जो है
فیسیلیٹیٹ نہیں کر رہے ہیں ہمارے پاس ورنریبل پیپلس کو، رادر یہ جو ہے رچ امپلائیز، بگ بزنسز اور لارج اسکیل انٹرپرائزز کو جو ہے پرنسپلی بینیفٹ کر رہا ہے ان فائنینشیل، فسکلی اور مانیٹری ٹرمز میں. اور اس کی وجہ سے کیا ہو رہا ہے کہ ہمارے پاس ہیو اینڈ ہیو نوٹس کا ڈفرینس بنتا ہوا جا رہا ہے. مطلب دے آر جسٹ فیسیلیٹیٹنگ دوز ہو آر آلریڈی ہیونگ رادر دین دوز ہو آر آلریڈی مارجنلائز. مطلب کہ امیر سے امیر تر ہوتا جا رہا ہے اور غریب سے غریب تر ہوتا جا رہا ہے. فیڈرل گورنمنٹ کا جو کنسٹرکشن سیکٹر پروگرام ہے از اے گلیئرنگ ایگزامپل آف انیکویلٹی. گلیئرنگ مینس کہ آپ کے پاس آبویس ایگزامپل، مطلب کھلی آپ کے پاس اوپن ایگزامپل ہے. یہ بھی ایک جو ہے ٹیکس امینسٹی اسکیم ہے فار دا امپلائر رادر دین کہ اپنے ورکرس کو ریلیف پیکج دینے کے. مطلب پریزنٹ ایسے کیا جا رہا ہے اٹس ریلیف فار دا ورکرس رادر دین اٹس ٹیکس امینسٹی اسکیم فار دا امپلائرز آف ان دا کنسٹرکشن انڈسٹری. پھر آگے ایڈوائز کی گئی ہے کہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ اسپیشل ایفرٹس کرے، نہ کہ صرف ان کو شارٹ ٹرم میں ڈس ایڈوانٹیج پرسنس کو سیف گارڈ کرے، رادر لانگ ٹرم انٹرسٹ میں ان کے لیے سوشلی اکنامکلی ورک کرے اور ایک بیلنس پالیسی پریزنٹ کرے جس میں پرائرٹی دی جائے پارٹی ایلیویشن کو، غربت کو ختم کیا جائے، فائنینشیل انکلوژن پروگرامس مطلب کہ ان کو فائنینشلی فیسیلیٹیٹ کیا جائے، یا جو لینڈنگز دی جا رہی ہیں وہ انٹرسٹ فری لونز دیے جائیں یا لانگ ٹرمز کے لیے دے جائیں، اور فردر ڈیولپمنٹ آف مائکرو انٹرپرائزز اینڈ ایس ایم ای سیکٹر، اسمال اینڈ میڈیم اسکیل سیکٹرس کو زیادہ پروموٹ کیا جائے رادر دین ایل ایس ایمس لارج اسکیل سیکٹرس کو، اسپیشلی ان ایریاز میں جو کہ رورل ایریاز ہیں یا انڈر سروڈ ریجنز ہیں، اور ان میں بھی ایجوکیشن، ہیلتھ، ہاؤسنگ اور ویلفیئر سیکٹرس کو زیادہ فوکس کیا جائے. مور اوور پارلیمنٹ کو چاہیے کہ وہ اسٹیچوری سپورٹ دے، مطلب ریگولیشنز بنائے تاکہ سوشل سیفٹی نیٹ کو لوگوں کو سوشلی جو ہے مارجنلائز لوگوں کو سوشلی فیسیلیٹیٹ کیا جائے. اور پھر لیجسلیٹو پالیسیز بنائی جائیں تاکہ ڈسپیرٹی کم کی جائے انکم میں اور ارننگ میں تھرو ویریس انیکٹمنٹ ڈفرینٹ طریقوں سے، کہ آپ کے پاس جو ڈسپیرٹی ہے ان دا ارننگس اس کو بھی ریڈیوس کیا جائے. مطلب دے شوڈ ورک ٹو برنگ دیز ڈس ایڈوانٹیج پیپل آن دا پار وتھ ادرس. اب پھر اس کے بعد انہوں نے کہا ہے یہ جو پالیسیز پیچھے اوپر سجیسٹ کی گئی ہیں کہ کیسے ہم جو ہے مارجنلائز گروپ کو آن پار ود ادرس لا سکتے ہیں، تو ان کو اس کے تھرو ہوگا کیا کہ اس سے سوسائٹل امبیلنس ختم ہوگا اور جو ہے ڈس ایڈوانٹیج پرسنس کو اپنے رائٹس ایکسرسائز پراپرلی وے میں ایکسرسائز کر سکیں گے. ان کو ایک اسپیس پرووائڈ کیا جائے گا کہ وہ اپنے رائٹس کو ایکسرسائز کر سکیں یا ان کے اس کو اپنی لائف نارمل پیس پہ اسپینڈ کر سکیں اور سارے رائٹس کو اویل کر سکیں. پر یہ جو ہمارے پاس ڈیو ٹو بزنس ہالٹ آف دا بزنس اور لاک ڈاؤن دیٹ ہمارے پاس ویسے بھی جو ہے فائنینشیل ایشوز رہتے ہیں، تو فائنینشیل اسپیس ہمارے پاس جو ہے وہ کم ہے، تو اویلیبل فار ڈیولپمنٹ فنڈ تو ہم کیسے کریں گے؟ ہماری فائنینس ہم جنریٹ کر سکتے ہیں بائی ریڈیوسنگ ایڈمنسٹریٹو ایکسپینس. کہ ہم سیلریز پارلیمنٹرینس کو جو سیلریز یا الاؤنسز دیتے ہیں، ججز اور بیوروکریٹس کو دیتے ہیں، ان کو کم کریں، یا جو ایکسیسو کالوز مین لارج نمبر یا ایکسیسولی جو سیلریز یا بینیفٹس دیے جاتے ہیں یا پرکس دیے جاتے ہیں ڈائریکٹر سی اوز کو لارج بزنس میں، ان کو بھی ریڈیوس کیا جائے تاکہ ان بوتھ پبلک اینڈ پرائیویٹ سیکٹرز فائنینشیل ایکویٹیبل شیئرنگ آف دا فائنینشیل برڈن ہو سکے، تاکہ ہم جو ہے ان لومنگ اکنامک کرائسس جو ہمارے پاس ابھی ہمارے سر پہ اکنامک کرائسس ہیں ہم ان کو کم کر سکیں. اب اس میں پرائیویٹ اور پبلک سیکٹر دونوں کو ایک ساتھ اکٹھا پرفارم کریں تو وہ جو ہے ہم ڈیزائربل گول کو اچیو کر سکتے ہیں کہ ہم جو ہے وائڈ ڈسپیرٹیز جو ہیں انڈیویجولس کی انکم میں اس کو ریڈیوس کر سکیں. اینڈ میں پھر انہوں نے کہا ہے کہ جو ایڈ ہاک پالیسیز لیگل میئر گورنمنٹ نے لیے ہیں کہ کورونا وائرس پینڈیمک میں کہ پروٹیکٹ کیا جائے، پروموٹ کیا جائے ڈی پیز کو کے انٹرسٹ کو، وہ کوئی اتنے خاص نہیں ہیں. آل دو انہوں نے ایفرٹس لیے ہیں، پر اسٹل جو ہے زیادہ ایفرٹس کی نیڈ ہے تاکہ آپ جو ہے ان کو مارجنلائز ہونے سے فردر بچا سکیں اور ان کو ایکویٹیبل اور سسٹمیٹک وے میں اپنے کانسٹیٹیوشنل رائٹس پرووائڈ کر سکیں. ہوپ یو لائک دا ویڈیو. کائنڈلی سبسکرائب ٹو مائی چینل.